नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौजूद ख़वातीन हज़रात, ऐलान तो हो चुका कि इलेक्शन होने वाले हैं और इलेक्शन का मौसम शायद करीब है या दूर, इस बात पर मैं तबसरा नहीं करना चाहता, इसलिए कि ये वक्त बताएगा कि इलेक्शन कब, किस वक्त और कैसे होते हैं। लेकिन पाकिस्तान की इस 75 साल की तारीख में जो इलेक्शंस हुए हैं, उन इलेक्शंस के नतायज की वजह से पाकिस्तान के अंदर जिस किस्म के खौफनाक हालात बरपा हुए हैं और उसके बाद पाकिस्तान के साथ जो कुछ बीता है, उसके हवाले से मैं आइंदा इलेक्शंस के अंदर सिर्फ एक हवाले से आज गुफ्तगू करना चाहता हूं कि खुदा के लिए इन आइंदा इलेक्शंस में किसी किस्म की कोई भी नतीजा बरामद करने की कोशिश या ताले आजमाई जो है वो हमें कहाँ ले जा सकती है और हम किस वक्त यहाँ कहाँ खड़े हैं। 1988 वो इलेक्शन था कि जिसमें मैंने पहली दफ़ा एज रिटर्निंग ऑफिसर हिस्सा लिया था, असिस्टेंट कमिश्नर कोयटा के। ये वो इलेक्शन था जिसमें हाफिज हुसैन अहमद साहब जीते थे और फ़तेह मोहम्मद हसनी पीपल्स पार्टी के चंद हज़ार वोटों से हारे थे। इस इलेक्शन के दौरान धांधली के बेशुमार तरीके मौजूद थे जो कि होते थे, लेकिन बाहर तौर किसी न किसी तौर पर कहीं ना कहीं उसको धांधली को उस तरह आजमाया नहीं जाता था, लेकिन कोशिश जरूर की जाती थी। लेकिन ज़रा सी पहले की तारीख, चूँकि मैं सिविल सर्विस में आने से पहले एक बहुत लंबी चौड़ी सियासी ज़िंदगी गुजार चुका था, तालिब इल्म सियासत की, इसलिए मुझे बाकी सारी चीज़ों का अंदाज़ा भी था। यही वजह है कि मेरे एक डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर के एडिशनल रिटर्निंग ऑफिसर जो थे, एक सेशन जज साहब होते थे, एडिशनल सेशन जज, उन्होंने वक्त से पहले ही फ़तेह मोहम्मद हसनी का ऐलान कर दिया और एक किस्म का जुलूस निकलना शुरू हो गया, जबकि अभी हमने उसकी मत काउंटिंग जो थी मुकम्मल ही नहीं की थी। थोड़े अरसे के बाद जब मुझे अंदाज़ा हुआ तो मुझे बहुत हैरत हुई। हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब को याद होगा कि किस तरह वो वहाँ आके बैठे और फिर हमने पूरे का पूरा इलाका सील करके दोबारा उसी को काउंटिंग को उनके सामने की और उन लोगों को वहाँ बिठा के और फिर हाफ़िज़ हुसैन अहमद साहब के जीतने का ऐलान कर दिया गया। ये एक पूरे मुल्क के अंदर एक अलग वाक़या था, लेकिन मैं जब उस पे आऊँगा तो 1988 के इलेक्शंस के अंदर भी सूरत-ए-हाल बताऊँगा कि क्या कुछ हुआ था और कैसे उसके बावजूद भी उस सारे के सारे नतायज को हासिल करने में बहुत बुरी तरह की नाकामी हासिल हुई थी लोगों को। पाकिस्तान में यूँ तो 1946 के इलेक्शंस के बाद हमने सोचा ही नहीं था कि इलेक्शंस दोबारा कराए जाएँगे। सूबाई असम्बलियों के छोटे-मोटे इलेक्शन करवाए जाते थे और वो भी ज़्यादातर मशरक़ी पाकिस्तान, मरहूम मशरक़ी पाकिस्तान जो अब बांग्लादेश है, वहाँ हुआ करते थे। और आपको शायद याद होगा कि उन्हीं इलेक्शनों के ज़माने में 54 के अंदर वो शख्स मौलाना अबुल कासिम फजलुल हक, जिन्होंने करारदादे पाकिस्तान पेश की थी, उन्होंने एक जुगतू फ्रंट, उनकी एक पार्टी थी कृषक सामक पार्टी, उन्होंने जुगतू फ्रंट के साथ मिलकर गवर्नमेंट बनाई थी। और मरकज़ में चूँकि हम लोग इस्टेब्लिशमेंट के साथ थे तो हमें बहुत बुरा लगा था कि ये शख्स जीत कैसे गया है। तो हमने वाशिंगटन पोस्ट के एक बंदे को भेजा और एक न्यूयॉर्क टाइम्स के, दोनों ने उनका इंटरव्यू लिया और दोनों ने जाके खबर शाया कर दी कि ये चूँकि आज़ादाना तौर पर इलेक्शन जीत गया है, इसलिए ये बंगाल को यहाँ से निकाल कर भारत के साथ मिलाना चाहता है। उसके ऊपर अबुल कासिम फजल हक साहब ने फ़ौरन एहतजाज किया और कहा कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन चूँकि हम चाहते थे कि इस मुंतखब हुकूमत को ख़त्म किया जाए, तो हमें फ़ौरन एक ब्यूरोक्रेट जो साबिक़ फ़ौजी भी था, मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा जो था, उसको उन्होंने गवर्नर लगा दिया और उन्होंने आते ही अबुल कासिम फजलुल हक की हुकूमत को ख़त्म कर दिया। और उस हुकूमत को ख़त्म करने के साथ ही उन्होंने 3 दिन के अंदर अमेरिकी सफ़ीर की बेटी जोसेफ़िन से अपने बेटे की शादी कर ली और अबुल कासिम फजल हक बेचारा चीखता रह गया। और वो पहला शख्स था जिसने पाकिस्तान की तारीख़ में इस बात का ऐलान किया था कि मेरी हुकूमत को अमेरिका ने निकलवाया है। और उसके अंदर अमेरिका के ख़ास तौर पर सिकंदर मिर्ज़ा और उसके दोस्त आर्मी चीफ़ जनरल मोहम्मद अयूब जो हैं वो
उसमें शरीक हैं। लेकिन ये बात आई गई हो गई, लोगों ने कहा कि नहीं कोई मसला नहीं है। मगरबी पाकिस्तान, हम जैसे लोग जो जहाँ इस खत्ते में रहते थे, ख़ास तौर पे मेरे जैसे वो लोग जो कि पंजाब में रहते थे, उनके लिए ये ना खबर बनती थी ना बनी। हमने खामोश से मीठी नींद सो गए। लेकिन उसके बाद हुआ ये कि 1970 का इलेक्शन जो है वो आया। उसकी एक बुनियादी वजह ये थी कि अयूब खान की 10 साला जो थी तरक्की की जो रफ्तार थी, उस रफ्तार को अवाम ने तस्लीम नहीं किया। मैं उस डेकेड ऑफ डेवलपमेंट के बाद, जिससे उन्होंने डेकेड ऑफ डेवलपमेंट मनाया था, उसका ऐनी शाहिद हूँ कि उस बड़े-बड़े ज़बरदस्त किस्म के जलसे होते थे, जम्बूरियाँ होती थीं और वहाँ पर टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर और रेडियो पर ख़बरें नशर होती थी, प्रोग्राम होते थे, लेकिन अवाम जो थे वो बिल्कुल और तरफ से जा रहे थे। उसकी एक बुनियादी वजह ये थी कि अक्सर औक़ात होता ये है कि एक ख़ास तबका जो है उस मुराद से तरक्की याफ़्ता हो जाता है और उसकी वजह से तरक्की बहुत नज़र आने लगती है। तो उस वक़्त एक नारा था कि 22 ख़ानदान जो हैं वो अमीर हो गए हैं। बिल्कुल वैसे ही कि जैसे आप मोटरवे बनाते हैं, तो मोटरवे आपको बड़ी तरक्की याफ़्ता सूरत-हाल नज़र आती है, लेकिन उसके इर्द-गिर्द जो 1 डेढ़ करोड़ गाँव के लोग होते हैं, वो बिल्कुल वो गैर मुतमईन होते हैं, क्योंकि उनके तो गाय-भैंस भी नहीं उस मोटरवे को क्रॉस कर सकती। उनके यहाँ तो उनका साइकिल नहीं चल सकता, उसके पास मोटरसाइकिल नहीं चल सकता, टूटी-फूटी गाड़ी नहीं चल सकती, तो उन्हें वो तरक्की बड़ी खलती है। अयूब खान की भी जो तरक्की थी वो ख़ास तौर पे मशरक़ी पाकिस्तान के लोगों को बहुत खलती थी और वो अक्सर वो समझते थे कि ये इस्लामाबाद बन रहा है, जो इस वक़्त दुनिया के चंद एक खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमतों में से एक है, इसके अंदर इसकी सड़कों से हमें पटसन की बू आती है। तो 70 के इलेक्शन मुनक़्क़द हुए। 1 साल तक उस इलेक्शनों की कैंपेन चली। बहुत लंबी कैंपेन थी, हम खुद इस कैंपेन के अंदर हिस्सा लेते थे, हम उनके जलसों में जाया करते थे और बाकी सारे काम भी किया करते थे। और उससे पहले 1964 के इलेक्शन गुज़र चुका हुआ था, मादर मिल्लत को शिकस्त हो चुकी हुई थी और एस्टेब्लिशमेंट ये समझती थी कि मादर मिल्लत को शिकस्त अगर हम दे सकते हैं, तो उससे बड़ी कोई और शख्सियत कौन-सी पैदा हो जाएगी। कायद-ए-आज़म तो हम दोबारा नहीं ज़िंदा कर लेंगे कि वो दोबारा आके इलेक्शन लड़े, या कायद-ए-आज़म की और कोई बहन तो होगी नहीं। तो हमने जब इतनी बड़ी शख्सियत को शिकस्त दे के और फिर उसके बाद 65 के वार के बाद हमने अयूब खान को एक बहुत बड़ा हीरो बना दिया है, तो अब हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन इसीलिए उन्होंने कहा कि होने दो इलेक्शन, देखेंगे क्या होता है। तो 70 के इलेक्शंस के बारे में कहा जाता है कि ये इलेक्शन जो थे, इसमें एस्टेब्लिशमेंट जो थी वो ख्वाब खरगोश का मज़ा लेती रही। ख़ास तौर पे सदर याहिया खान जो थे, वो उनका हाल वही था कि जैसे वो दिल्ली पे एक हुक्मरान जो था मोहम्मद शाह रंगीला, उसको किसी ने कहा कि फ़ौज हमलावर होने वाली है, तो उसने वो एक हाथ के ऊपर वो पकड़ा हुआ जो था कागज़, उसने कहा ये दफ्तर ला यानी घर के मैं ना भूला। उसने उसको शराब के प्याले में डुबोया और उसका ये छोटा सा कागज़ जो है, इसको मैं शराब के प्याले में डुबोता हूँ। और फिर उसके बाद हुआ ये था कि वो दिल्ली जो था, उसके इर्द-गिर्द जिस तरह फ़ौजें आई हैं, उन्होंने कब्ज़ा, नादिर शाह ने जिस तरह उस पर कब्ज़ा किया है और उसे लूट मार किया है, वो तारीख़ का हिस्सा है। तो उस वक़्त भी एक खामोशी थी। तो उस वक़्त इलेक्शन के रिज़ल्ट्स ये निकले थे कि उस वक़्त के अवामी लीग से शेख मुजीबुर रहमान ने 167 वोट लिए थे, सीटें हासिल की थीं और पीपल्स पार्टी की सिर्फ 86 सीटें थीं। शेख मुजीबुर रहमान को पाकिस्तान के 40% अवाम ने वोट दिए थे और जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सिर्फ 18% अवाम ने वोट दिए थे। लेकिन ये 18% वाला बंदा जो था, ये एस्टेब्लिशमेंट के सरबराह से मिला और फिर उसके बाद पाकिस्तान की एक ऐसी तारीख़ रकम की गई कि पाकिस्तान दो लख्त हो गया और आज मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश है। हम बचपन में हमारे नोट के ऊपर बंगाली के अंदर भी तहरीर होती थी, हम ख़बरें पढ़ते थे, बंगाली में भी सुनते थे, रेडियो पढ़ने वाले, और उर्दू में भी ख़बरें दी करती थीं। हमें याद है अच्छी तरह कि हम इस मशरक़ी पाकिस्तान में बनी हुई फ़िल्में देखा करते थे। हमें उनकी दरियाओं की, सुंदरबन के जंगलात की कहानियाँ बचपन में पढ़ाई जाती थीं। आज वो हमारे लिए ख़्वाब हैं। सिर्फ़ एक इलेक्शन जो था वो हमने आज़ादाना करवाया, लेकिन फिर हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और हम समझते थे कि इस इलेक्शन जो है, ऐसा इलेक्शन अगर हम मज़ीद करवाएंगे तो फिर इसी तरह अवाम वोट देंगे, तो कम से कम हम उस इलेक्शन को खुद हैंडल करें। और वो जो ज़िया-उल हक़ का मशहूर फ़िक्रा है कि हम मतलूबा नतायज जो है, मुस्बत नतायज हम हासिल करें।
اس مثبت نتائج کو حاصل کرنے کے لیے 70 کے بعد ٹھیک 7 سال کے بعد ذوالفقار علی بھٹو نے بھی 1977 کے مارچ میں الیکشن کروایا، لیکن اس مارچ کے الیکشن میں اس نے عوام کے جذبات کو مد نظر نہیں رکھا، پبلک کو خاص طور پہ ذہن میں نہیں رکھا، اور اس نے سوچا کہ ہم کسی نہ کسی طور پر اس پہ قابو پا لیں گے اور پھر دیکھا جائے گا۔ ذوالفقار علی بھٹو چونکہ محترمہ فاطمہ جناح کے مقابلے میں ایوب خان کا چیف پولنگ ایجنٹ تھا، تو اس کو ظاہر بات ہے اس بات پہ بڑا زوم تھا کہ ہم نے فاطمہ جناح کو شکست دے دی تو یہ کون سی بات ہے، یہ تو چند لوگ ہیں۔ اور وہ اکثر کہا بھی کرتا تھا کہ سارے کے سارے جو نورے جو ہیں اکٹھے ہوئے ہیں، جو پاکستان نیشنل الائنس یا پاکستان قومی اتحاد کے نام سے، ان کو ہم بہت آسانی سے شکست دے دیں گے۔ اور بیوروکریسی نے اس کی پوری کی پوری ہاں میں ہاں ملائی اور ساتھ ساتھ مکمل دھاندلی کا پلان مکمل کیا۔ لیکن آپ یاد رکھیں کہ اس دن ہوا کیا، 11 مارچ کو جب الیکشن سے، تو اس دن پورے پاکستان کے اندر شام کو ایک عجیب و غریب فضا تھی کہ اس میں دھاندلی ہوئی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے اس الیکشنز کے اندر ایک تقریباً 185 سیٹیں لی تھیں اور ان کی پی این اے کی صرف 36 سیٹیں آئی تھیں، اور کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں تھا کہ صرف 36 سیٹیں کیسے آئیں گی۔ 3 دن کے بعد صوبائی اسمبلی کا الیکشن تھا، اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن کے اندر ہوا یہ کہ مکمل طور پر لوگوں نے بائیکاٹ کیا، یہاں تک کہ پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اس میں شامل نہیں ہوئے۔ اور پھر اس کے بعد ہوا یہ کہ مارچ کے 17 سے لے کے 6 جولائی تک ایک ایسی تحریک چلی کہ جس میں کوئی دن ایسا نہیں ہوتا تھا کہ جس دن لوگ سڑکوں پہ نہ ہوں، اور 6 جولائی کو پوری کی پوری انتظامیہ، پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ، پوری کی پوری پاکستان کو کنٹرول کرنے والی مشینری جو تھی وہ بے بس ہو گئی تھی، اور ضیاء الحق نے ماشاءاللہ لگا دیا تھا۔ یہ بالکل غلط بات ہے کہ اس وقت معاہدہ ہو گیا تھا۔ آپ اگر معاہدہ ہوا ہوتا تو اس کی کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی طور پر وہ جو ہے اس کی کوئی ڈرافٹ سامنے آ چکا ہوتا، جو آج تک نہ کوثر نیازی پیش کر سکے، جو آج تک نہ پروفیسر غفور پیش کر سکے، ہم سوال کرتے رہتے تھے۔ لیکن بہرحال ماشاءاللہ آ گیا، مٹھائیاں بٹیں، اور ضیاء الحق نے پھر اس عوامی تحریک کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 11 سال تک حکومت کی۔ 11 سال کے دوران الیکشن بھی ہوئے، ہم نے تسلیم بھی کر لیا، جو کہ گورنمنٹ بھی آ گئی۔ لیکن پھر اس کے بعد 88 میں ضیاء الحق کے جانے کے بعد وہ الیکشن جس میں میں خود آپ کو بتایا کہ میں ذاتی طور پہ پہلا میرا تجربہ تھا الیکشن کروانے کا، اس الیکشن میں جسٹس ایس اے نصرت جو تھے وہ الیکشن کمیشنر تھے، اور پوری اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی تھی کہ نواز شریف کے پلڑے میں ہم نے تمام سیاسی پارٹیوں کو ڈال دیا ہے، اور اب ہم ساتھ بھی لوگ ہیں، ہم نے الیکٹیبل بھی بڑے اچھے کر لیے ہیں، تو بے نظیر کو ہرانا تو کوئی کام ہی نہیں۔ اس کے سارے بڑے بڑے لوگ جو ہیں ہم نے اس سے جدا کر لیے، ہم نے غلام مصطفیٰ جتوئی کو اس سے چھین لیا، ہم نے حفیظ الحفیظ پیرزادہ کو چھین لیا، ہم نے کوثر نیازی، ہم نے غلام مصطفیٰ کھار، ہم نے کوئی اس کا بڑا پیپلز پارٹی کا بندہ ایسا نہیں ہے کہ جو اب بے نظیر کے ساتھ ہے، اس لیے ہم بڑی آسانی سے بے نظیر کو شکست دے دیں گے۔ پوری اسٹیبلشمنٹ اس کے ساتھ تھی، اور میں اس پورے کے پورے فضا کو آپ کے سامنے بیان کر سکتا ہوں کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم نے نواز شریف کو جتانا ہے۔ لیکن آپ اندازہ کریں کہ 1988 کے الیکشن میں پوری اسٹیبلشمنٹ، پوری قوت مل کے آئی جی آئی کے نواز شریف کو، جو ان کا لاڈلا بچہ تھا، صرف 56 سیٹیں دلوا سکی، اور پیپلز پارٹی کے پاس 94 سیٹیں تھیں۔ مجھے یاد ہے نواب اکبر بگٹی جو تھے وہ ملنے گئے تھے غلام اسحاق خان سے، اور جب واپس آئے تھے تو میں ان سے سوال کیا کہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا ہم سب نے یہی مشورہ دیا ہے کہ آپ کے پاس اب کوئی اور راستہ نہیں سوائے اس کے کہ اس بے نظیر کے خلاف جس کے، اور اس بھٹو خاندان کے خلاف جس کے خلاف آپ نے 11 سال سے محاذ بنایا ہوا ہے، اس کے سامنے سرنڈر کر کے اس کے ساتھ کمپرومائز کرو۔ آپ کو پاکستان کو بچانے کے لیے کوئی راستہ باقی نہیں رہتا۔ آپ اندازہ کریں، گرچہ کہ پنجاب میں نواز شریف تھا اور بلوچستان میں نواب بگٹی دونوں بے نظیر کے مخالف تھے، لیکن انہوں نے پاکستان کی بقا کے لیے ایک انتہائی صائب مشورہ دیا تھا۔ لیکن صائب مشورہ زیادہ دیر نہ چلا، اور 1.5 سال کے بعد ہم نے پھر بے نظیر کی حکومت کو ختم کر دیا، اور پھر یہ اس کے بعد باقی ساری چالیں جو ہیں وہ چلتے چلتے آخر 1999 آ گیا۔ 99 میں نواز شریف کی حکومت کو ختم کرنے کے بعد ایک نیب بنایا گیا تاکہ تمام مسلم لیگ نون جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے، اور کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طور پر اپنی ایک مسلم لیگ بنائی جائے۔
اور اس مسلم لیگ کو جتوایا جائے۔ کوئی ایک شاید ہی کوئی لیڈر ہو کہ جو پاکستان کے اندر موجود ہو اور وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہو۔ لاہور شہر جیسی جگہ پہ مسلم لیگ کا مخالف میئر جو تھا کم از کم 8 سال تک وہ میئر کی سیٹ پر رہا۔ آپ سوچیں، پوری قوت لگائی گئی، لوگوں کو 90 دن تک بند رکھا گیا، لوگوں سے پارٹیاں چھڑوائی گئیں، اس مشرف کے ساتھ امریکہ موجود تھا، لیکن آپ دھاندلی کے باوجود آپ مسلم لیگ کو 105 کاف کو 105 ووٹ ملے اور اس کے ساتھ پارٹیاں ملا ملو کے تب بھی کچھ نہیں ہوتا تھا۔ تو اس کے بعد آپ سوچیں کہ پیپلز پارٹی سے 12 لوگوں کو توڑا گیا اور انہوں نے آ کے پیپلز پارٹی پیٹریاٹ بنائی، جن میں فیصل صالحات جیسے لوگ اور بھی لوگ تھے، شامل تھے۔ پھر بھی باتیں پوری نہ ہوئیں تو امریکہ کی ناراضگی، وہ سارے کا سارا یو ٹرن لیا گیا اور سپاہی صحابہ کے اعظم طارق کو جیل سے نکال کے ووٹ دلوا کر ذوالفقار اس کو بنایا گیا۔ کہانی بیان کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ نے بنا تو لیا، آپ نے MMA کی 59 کی ووٹس تھے ان سے آپ نے گورنمنٹ بنائی اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کچھ عرصہ گزار لیا، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے یہ شاید 1977 اور 1970 سے ملتی جلتی صورتحال ہے۔ یہ 1988 نہیں ہے، یہ 2002 نہیں ہے۔ 1988 میں آپ افغان جنگ کی وجہ سے ان کے قریب تھے اور 2002 میں تو آپ اس وقت وار اینڈ ٹیرر کے اندر ساتھ تھے۔ اس وقت جو عوام کے اندر صورتحال موجود ہے، اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ اگر آپ ٹیمپر بھی کریں گے تو آپ کسی طور پر بھی الیکشن کی صورتحال کو بدلنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ میں بہت وثوق سے کہہ سکتا ہوں اپنے 32 سال تجربے اور ان تمام ساتھیوں کے تجربے کے باوجود جنہوں نے الیکشنز کروائے ہیں، میں بے شمار چیف سیکرٹری حضرات سے اور IG حضرات سے ملا ہوں اور اس دوران میں نے ان سے گفتگو کی ہے۔ وہ آج سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے اندر الیکشن کے دن دھاندلی کرنا ناممکنات میں سے ہو چکا ہے۔ بارہا اس چیز کو سامنے لے کے آیا ہوں کہ پاکستان کی ایڈمنسٹریٹو مشینری اتنی مختصر ہے کہ 200-250 شہروں میں اگر ہنگامے شروع ہو جائیں تو 1,15,000 پولیس کے افسران ہیں کے لوگ ہیں جن کو ڈپلوائے کیا جا سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ الیکشن کا دن وہ ہوتا ہے جس دن پاکستان کی 50% آبادی سڑکوں پر نکلی ہوتی ہے۔ یہ 50% آبادی ووٹرز کو بھی اگر لگا لیا جائے تو 12 کروڑ میں سے 50% ووٹر 6 کروڑ لوگ سڑکوں پہ ہوں گے۔ آپ کے ایک پولنگ سٹیشن پر ایک سے زیادہ آدمی کی گنجائش نہیں ہوتی کہ آپ رکھ سکیں، ڈیوٹی کے اوپر 1 یا 2 پولیس والے ہوتے ہیں۔ کسی نہ کسی طور پر سائٹ پہ رکھنے کے لیے آپ نے ایک فرسٹ آرم ریزرو بنائی ہوتی ہے اور رینجرز کو آپ نے کسی طور پر الرٹ کیا ہوتا ہے، لیکن رینجرز کو آپ لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، پشاور میں الرٹ کر سکتے ہو، آپ اس کو سادوکی میں، آپ اس کو کاموکی میں، آپ اس کو قصور میں، آپ اس کو چونیا میں، آپ اس کو منڈی کیا کہتے ہیں دھوکہ منڈی میں، باقی فیض آباد میں، کس جگہ آپ اس کو نہیں کر سکتے، آپ اس کو پنواکل میں نہیں کر سکتے۔ اس کے ارد گرد ناممکنات میں سے ہے کہ آپ اتنی زیادہ فورس کو پاکستان کے تقریباً 60,000 سے زیادہ پولنگ سٹیشنز کو بکھرا دیں، جبکہ ہر پولنگ سٹیشن کے اندر کم از کم 500 سے 1000 آدمی ضرور ہوگا اور بڑے پولنگ سٹیشن پر تو ہزاروں لوگ ہوں گے۔ ایسے میں اگر آپ نے کوشش بھی کی کہ کسی طور پر دھاندلی کا کوئی صورتحال ہوگی یا لوگوں نے یہ محسوس کر لیا یا آپ کی گفتگو سے یا آپ کے حرکات و سکنات سے پبلک نے، تو اس وقت پبلک کو کال دینے کی ضرورت محسوس نہیں ہوا کرتی، وہ لوگ خود اپنا انتقام لے لیا کرتے ہیں اور ایسا ہم نے بار بار دیکھا ہے۔ ہم نے بار بار پولنگ اسٹیشنوں کے اوپر ہنگاموں کو روکا ہے اور ہنگاموں کو ختم کرنے کے لیے باقاعدہ 1 گھنٹے کے اندر دوبارہ پیسفل کیا ہے، لیکن اگر یہ ایک فضا بن گئی اور اس الیکشن کا دن آ گیا تو یاد رکھیں 1977 جو ہے اس کی صورتحال تو بہت کم تھی، یہ بہت خوفناک ہو سکتی ہے۔ 77 میں حالات یہ تھے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو ایک ان پاپولر لوگوں کا سامنا تھا، PNA اس طرح پاپولر نہیں تھی۔ اس وقت کی صورتحال بہت مختلف ہے۔ میں بڑے وثوق سے اور بڑے دکھ سے اور بڑے تکلیف سے یہ کیسٹ ویڈیو بنا رہا ہوں کہ پلیز کسی طور پر بھی الیکشن اگر کروانے ہیں تو اس میں پیچھے ہٹ جائیے گا۔ الیکشن اگر کروانے ہیں تو اس بات کا لوگوں کو پورا ادراک دے دیجیے گا کہ اس الیکشن میں
हम कोई खेल नहीं खेल रहे। इंडिविजुअल तौर पे लोग खेलते हैं, कभी धांधली नहीं रोक सकती। हर कोई वोट खरीदता भी है, हर कोई वोट के अंदर खराबियां करता भी है। लेकिन 88 में जब हम इलेक्शन कर रहे थे तो बेशुमार धांधली के तरीक़ेकार मौजूद थे। बहुत सारे पोलिंग स्टेशन सेलेक्ट कराए जाते थे जिनमें हंगामा कराया जाता था ताकि वहाँ वोट न पड़े। बहुत सारे पोलिंग स्टेशन को इम्प्रोवाइज़ बनाया जाता था ताकि उसकी जगह लोग जा न सकें, मुखालिफ इलाका है। बेशुमार किस्म की मशीनें होती थी जो शनाख्ती कार्ड बनाया करती थीं। शनाख्ती कार्ड के ऊपर ख़वातीन की तस्वीर नहीं होती थी। अब हम बहुत आगे निकल चुके हैं। हमारे पास उस वक़्त आप सोचें कि टीवी कैमरा भी अगर पहुँचाना होता था तो शायद वो कोयटा में, लाहौर में, इस्लामाबाद में इस जगह होता था, या 2 या 3 टीमें होती थी। डीएसएनजी का तसव्वुर कोई नहीं होता था। अब तो ना डीएसएनजी की ज़रूरत है, ना किसी और चीज़ की ज़रूरत है। अब तो हर एक शख्स जो कि उस जगह दाखिल होगा पोलिंग स्टेशन के अंदर, उसके हाथ में मोबाइल होगा, और एक मोबाइल जो है उसके अंदर बनी हुई एक वीडियो पूरे मुल्क में सिर्फ चंद सेकंड के अंदर वायरल हो सकती है। पाकिस्तान की बका और सलामती का सिर्फ एक ही तरीका है, अगर आपने ऐलान कर दिया है तो फिर इलेक्शन के अंदर खुदा का वास्ता है मुकम्मल तौर पर न्यूट्रल और मुकम्मल तौर पर गैर जानबदार हो जाइएगा। अल्लाह ताला हमें किसी भी ऐसे बुरे वक्त से महफूज रखे कि पाकिस्तान उस इलेक्शन के दिन अपनी बका की जंग लड़ रहा हो।